Hello everyone, welcome back to another video. Hope you all are doing well. So this vlog is from the day 2 of Eid और इस दिन मैं बहुत जल्दी में तैयार हुई थी. I didn't really have time to shoot anything. ना ही मैंने अपनी लुक दिखाई और ना मेरे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं था कि मैं थोड़ा सा भी रिकॉर्ड कर पाती तैयार होने वाला पार्ट. So I just got ready and then we left. हम चले गए थे वैसे ही घूमने. हमारे कोई स्पेसिफिक प्लान्स नहीं थे इस दिन. हम डिफरेंट जगहों पे गए थे एंड देन वी वेंट टू क्रम्बल. और इस दिन पे मुझसे मेरा फ़ोन भी गिर गया था. सो जो प्रोटेक्टर था वो बहुत बुरी तरह टूट गया था डिफरेंट जगहों से, और वो इतनी बुरी तरह शाटर्ड था कि जैसे ही मैंने उसको टच किया तो मेरी उंगली पे लिटरली कट आ गया था. फिर यहाँ पे हम क्रम्बल ही चले गए थे. वहाँ पे आसपास फ़ोन्स की शॉप्स तो थी लेकिन ऑलमोस्ट सारी बंद हो गई थी. सो आई हैड टू डील विद द ब्रोकन प्रोटेक्टर. और अगले दिन हमें मरी भी जाना था, फिर अगले दिन भी चेंज नहीं हो सकता था. सो आई लिटरली हैड टू वेट फॉर फ्यू डेज़ बिफोर चेंजिंग इट. और क्रम्बल पे इतना ज़्यादा रश था. ये जो न्यू ब्रांच खुली है I8 वाली, ये वो थी लेकिन यहाँ पे बहुत रश था. खैर वी फाइनली गॉट आवर क्रम्बल. और उसके बाद दिस इज़ द डे 3. दिस इज़ द आउटफिट आई वोर. और ये लाइलक कलर का था. कैमरा में बिल्कुल सही से कलर नहीं नज़र आ रहा था. और हमें जाना था मई, तो आई वॉज़ गेटिंग रेडी एंड माई बेस्टी लिव्स देयर, सो आई हैड टू मीट हर ऑल्सो. असल में हमारा वैसे ही प्लान था फैमिली के साथ जाने का, बट ऐसे तो हो नहीं सकता कि मैं मेरी फैमिली के साथ भी जाऊँ और मैं अपनी बेस्टी से ना मिलूँ. सो आई गॉट रेडी. और अब मेरा प्लान नहीं था देसी फिट का, लेकिन शी सेड कि शी इज़ वेयरिंग देसी, तो आई ऑल्सो वोर देसी. ये जो यहाँ पे कलर नज़र आ रहा है ये कलर था इन एक्चुअल, लेकिन वहाँ पे जब मैं आउटफिट दिखा रही थी तो बिल्कुल ही कलर चेंज हो गया था. सो फिर वी फाइनली लेफ़्ट फॉर मरी. और बाकी सीन यही था कि हम थोड़ा जल्दी निकले थे क्योंकि हम वहाँ पे लंच करने का हमारा प्लान था और हम डे स्पेंड करने जा रहे थे, नाइट स्टे नहीं करने जा रहे थे. हमारा पहले प्लान नाइट स्टे का था लेकिन देन चेंज हो गया था वापस, और हमने सोचा कि हम बस डे स्पेंड करके वापस आ जाएंगे. बट बोथ ऑफ अस वर वेरी एक्साइटेड. और इट वाज डे 3 ऑफ ईद और हमें फ़ील हो रहा था कि भाई आज प्रॉपर ईद हुई है क्योंकि हम मिल रहे थे. ऑब्वियसली खुशी तो थी. तो फिर शी केप्ट टेक्सटिंग मी पूरा रास्ता कि कहाँ पहुँची हो, कितनी देर में आ जाओगी. तो फिर हम फाइनली पहुंच गए थे. दिस वाज द गेस्ट रूम. हम यहाँ पे थोड़ी देर के लिए सिर्फ रुके थे. इट वाज जस्ट लाइक पॉइंट जहाँ पे हम सिर्फ थोड़ा सा रेस्ट कर रहे थे. फिर उसके बाद दिस वाज द फिट चेक. यहाँ पे मैंने दोबारा अपना फिट चेक दिया. मैंने नीचे ब्लैक जॉगर्स टाइप पहने हुए थे बिकॉज यहाँ पे आप नहीं पहन सकते ओपन शू वेयर क्योंकि हिली प्लेस है. इट्स slippery then. So this was the a little bit tour of the guest room. और उसके बाद I was waiting for her to come. तो मैंने उसे कहा था कि तुम आ जाओ और फिर पूरा दिन हमारे साथ ही स्पेंड कर लेना. एंड yes, she is here finally. We had some food, टी ब्रेक की और उसके बाद हमें जाना था. पहले हमारा प्लान पटियाला का था लेकिन फिर हम नहीं गए वहाँ पे. दिस इज़ आवर फिट चेक. और उसके बाद हमने जाना था पिंडी पॉइंट अगेन चेयर लिफ्ट पे बैठने के लिए. पिछली बार भी हम पिंडी पॉइंट गए थे लेकिन इस बार बहुत ज़्यादा रश था. और बस फिर हम पिंडी पॉइंट चले गए थे. हम चेयर लिफ्ट पे बैठे. बहुत इंतहा का रश था. आई वॉज लिटरली रिग्रेटिंग इट आफ्टर रीचिंग. बहुत ज़्यादा रश था. बहुत आवाम आई हुई थी. ऐसा लग रहा था सारा जो है ना सारा पिंडी आ गया है मरी. सारी आवाम आई हुई थी. बहुत आवाम आई हुई थी. और यहाँ पे इतनी बहुत स्टेयर्स हैं ना, हम आखिर में बिल्कुल थक गए थे यहाँ पे. खैर बस फिर वी वेंट और हम बैठ गए थे चेयर लिफ्ट में. एंड उसके बाद फिर हमें गोल्फ क्लब जाना था, पिक्चर्स वगैरह लेनी थी. लेकिन यहाँ पे अगर आप नीचे देखें यहाँ भी लोग थे. मतलब चेयर लिफ्ट पे तो थे ही थे, नीचे भी लोग थे. हर तरफ लोग थे. बहुत ज़्यादा लोग आए हुए थे. Murray was so overcrowded on Eid. It was very overcrowded and खैर it was expected. but हम जहाँ पे थे it was all Kent area, तो वहाँ पे इतनी आवाम नहीं थी. लेकिन जैसे ही हम बाहर आते थे तो वहाँ पे अच्छा खासा रश था. अच्छा, जितने भी हमारे साथ बड़े थे वो सारे गेस्ट रूम में थे. वो नहीं आए थे चेयर लिफ्ट पर. और हम बस ड्राइवर्स के साथ आ गए थे यहाँ पे.
اور ہم نے پھر واپس جانا تھا روم. اس کے بعد پھر ہم نے ان کے ساتھ اگین جانا تھا فار دا لنچ کی ساری ارینجمنٹ ہم نے چنار گولف کلب میں کرا لی تھی. پھر وی اگین لیفٹ اینڈ وی وینٹ دیر. اور میں اس کے لیے عیدی لے کر گئی ہوئی تھی اور میری بیسٹ فرینڈ جو ہے وہ میرے لیے عیدی لے کر آئی ہوئی تھی. اٹ واز سو کیوٹ. اور آپ لوگ کو اگر یاد ہو، میں نے آپ لوگ کو آلریڈی بتایا ہوا تھا ولاگ میں کہ میں اپنی دونوں بیسٹیز کے لیے گفٹس لے جا رہی ہوں جو کہ عیدی ٹائپ ہیں. تو جو اسلام آباد والی بیسٹی ہے اس سے میں مل بھی آئی ہوں اور میں گفٹ لے جانا بھول گئی. وہ میں آپ لوگ کو پھر جب وہ والا ولاگ ہوگا نا اس کے ساتھ والا، اس میں پھر آپ لوگ کو بتاؤں گی. خیر، دس واز دا فوڈ اور وی ور اباؤٹ ٹو ہیو لنچ. ابھی تک ہماری عید پکچرز بھی نہیں ہوئی تھیں. ہم نے اس کے بعد جا کے بہت ساری عید پکچرز لینی تھی. ہم نے اتنی زیادہ پکچرز لیں اور اس میں سے ہمیں کوئی 2-3 ہی پسند آئی ہوں گی، لیکن ہم نے لی بہت زیادہ ہیں. دس از آل گرلز پرابلم آئی گیس. اور یہاں پہ یہ جو ہے نا میک شور کر رہی تھی کہ ولاگ نہ بنے. یہ اس کی مہندی ہے جو یہ دکھا رہی تھی، اور مہندی آدھے سے زیادہ ہٹ چکی تھی. اینڈ دس از اس فرام بیہائنڈ. یہ میری کزن نے ویڈیو بنائی ہوئی تھی تو میں نے سوچا یہ بھی ڈال دوں. اینڈ پھر ہم جنگل ہٹ آ گئے تھے. یہاں پہ ہم نے کافی وغیرہ پی اور اس کے بعد ہم باہر چلے گئے تھے. پکچرز ہم نے اچھی خاصی لے لی تھیں، بہت کم ہمیں پسند آئی تھیں ویسے. خیر دین آئی واز اباؤٹ ٹو لیو اور ہم دونوں پھر ایز یوزول سینٹی ہو گئے تھے. ہم جتنی بار بھی مل لیں نا ہم ہر بار سینٹی ہی ہوتے رہتے ہیں. سو پھر اس کے بعد مغرب پڑھ کے وی لیفٹ فار اسلام آباد. واپسی پہ بہت رش تھا. ٹول پلازا پہ تو بہت ایکسٹریم رش تھا. وی ور لٹرلی اسٹک ان ٹریفک فار این آور. اور یہاں سے ویو بہت اچھا لگ رہا تھا، لیکن کیمرہ اس طرح کبھی کیپچر نہیں کرتا جس طرح آپ کو سامنے نظر آ رہا ہوتا ہے. سو اتنا یہاں پہ اچھا نہیں لگ رہا تھا جتنا سامنے اچھا لگ رہا تھا. دن کا ویو تو اچھا تھا ہی تھا، لیکن رات کا ویو بھی اچھا ہوتا ہے. لائٹس وغیرہ نظر آ رہی ہوتی ہیں. اٹ لکس کیوٹ. اچھا سو دس از دا عیدی دیٹ شی گاٹ می. اس میں بینگلس تھے اور اس میں سینٹڈ موئسچرائزر تھا، کینڈیز تھیں اور چاکلیٹس تھیں. اٹ واز سو کیوٹ. پراپر عیدی باسکٹ ٹائپ تھی جو انسٹا پہ نہیں نظر آ رہے ہوتے مینشن یور بیسٹی والی. تو اٹ لکڈ ویری بیوٹیفل. اور ناؤ دس از آئی گیس دا ڈے 4. اس میں ہم بس باہر گئے اور وی ہیڈ دا او جی چائے جو کہ میں پچھلی بار بھی گئی تھی اینڈ آئی ہیڈ اٹ. اٹ واز نائس. بس میں نے چائے نہیں پی ویسے اس بار، میں نے اورنج جوس پیا وچ از ویئرڈ کیونکہ اورنج جوس والا سیزن تو نہیں ہے اب، لیکن دے ہیڈ اٹ. سو آئی ڈونٹ مس دا اپرچونیٹی آف ہیونگ اورنج جوس. رات کو ہمیں کریونگ ہو رہی تھی. وی آرڈرڈ پیزا and yes, that's it. We had pizza and then we went to sleep. So this was it for the vlog. I hope you all liked it. Like, share and subscribe. Till next time, Allah Hafiz.